आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। अब से कुछ देर कबल भारत की जानिब से पाकिस्तानी सफारतकार को नापसंदीदा शख्सियत करार दे दिया गया है और उन्हें 24 घंटों में मुल्क छोड़ने का हुक्म दे दिया गया है। भारतीय वजारत खारजा की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि दिल्ली में पाकिस्तानी हाई कमीशन के एक और एहलकार को नापसंदीदा शख्सियत करार दिया गया है और भारत ने पाकिस्तानी हाई कमिश्नर को इस हवाले से भी डिमाश कर दिया है। आज ही भारत जो है वो भारतीय पंजाब में 2 अफराद को जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया और भारतीय मीडिया के मुताबिक जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार 2 अफराद में एक खातून भी शामिल है। दोनों को मुबैना तौर पर पाकिस्तान के लिए जासूसी के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया है। भारतीय मीडिया का यह कहना है कि दोनों अफराद पर पाकिस्तानी सफारत खाने के एक एहलकार के लिए जासूसी का इल्जाम है। एक मुलजिम पर भारतीय फौज की नकलो हरकत की मालूमात और इंफॉर्मेशन लीक करने का इल्जाम लगाया गया है। द रिजेंटमेंट एंड द हेट्रेड इज जस्ट नॉट सबसाइडिंग। दूसरी जानिब नाजरीन, पहलगाम हादसे के कमोबेश 22 दिन और मुसलसल 36 घंटे जारी रहने वाली कशीदगी के 48 घंटे गुजर जाने के बाद अडयाला जेल में कैद साबिक वजीर आजम इमरान खान ने अवाम के नाम अहम पैगाम जारी किया है। आज इमरान खान से मुलाकात का दिन था। 7 हफ्तों के बाद अलीमा खान की इमरान खान से मुलाकात हुई। इमरान खान ने पैगाम दिया है कि दौरान जंग फौरी रद्द अमल देना इंतहाई नागुज़ीर होता है। जंगे 60% तक नर्व्स यानी कि हिसाब से लड़ी जाती हैं और इसीलिए ऐसी लीडरशिप का होना इंतहाई अहम है कि जिसे कौम की हमायत हासिल हो और जो फौरी तौर पर बड़े फैसले करने और किसी भी हमले का जवाब देने की ताकत रखती हो। हालत जंग में फौज को अवाम की हमायत की बहुत ज़रूरत होती है और कौम का मोरल बहुत अहमियत रखता है जो फौज का सहारा बनता है। इसीलिए मुसलसल इस बात पर जोर देता हूँ कि हमें अपने लोगों को आइसोलेट नहीं करना चाहिए और निज़ाम इंसाफ को जिंदा करना चाहिए। हमने लोगों को तनहा नहीं करना, लोगों को इंसाफ देना है। इमरान खान का कहना है कि मोदी पाकिस्तान से बहुत सख्त नफरत करता है। इस वक्त मोदी सख्त गुस्से में होगा, वो इंतकाम लेगा। आप लोगों ने अलर्ट रहना है। मोदी बर्दाश्त नहीं करेगा, वो मुआशी अटैक करेगा। फॉल्स फ्लैग जैसे इकदाम नरेंद्र मोदी कर सकता है। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ इस वक्त सियासी तन्हाई का शिकार है। गो के रियासत के ऐवानों में हुकूमती जमातों ने अपोजिशन के इस इकदाम को सराहा है कि हालत जंग में भी तमाम हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातों ने हुकूमत और इदारों का भरपूर साथ दिया। मगर इसी दौरान मुल्की आला अदालतें मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला कलअदम करार देकर फौजी अदालतों में ट्रायल को बहाल भी किया और खुद तहरीक इंसाफ ने कौमी सलामती कमेटी की अहम तरीन बैठक में बैठने से गुरेज किया। आज भारत से एक संगीन जंग जीतने के बाद इदारों और हुकूमत की साख मजबूत तर है। इट इज एट एन ऑल टाइम हाई। जबकि तहरीक इंसाफ अपनी जंग मुसलसल अभी भी लड़ रही है। पाक भारत जंगबंदी मुआहिदे को आज 3रा दिन है और अरबों डॉलर का नुकसान बर्दाश्त करने आलमी दुनिया में साख और क्रेडिबिलिटी पर सवालिया निशान खड़ा करने के बावजूद भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी अभी भी पाकिस्तान पर तवातर से इल्जाम लगा रहा है। भारतीय वजीर आजम के इश्तियाल अंगेज बयानात को मुस्तरद करते हुए तर्जुमान दफ्तर खारजा का आज कहना है कि मोदी का बयान खित्ते में अमन की कोशिशों को खतरे में डालने के मुतरादिफ है। दफ्तर खारजा तर्जुमान ने भारतीय वजीर आजम के बयानात को सियासी मौका परस्ती की अक्कास करार देते हुए कहा है कि पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए पुरअज़म है। जंगबंदी कई दोस्त ममालिक की काविशों से मुमकिन हुई। जंगबंदी की ख्वाहिश को पाकिस्तान से जोड़ना सरासर झूठ है। आलमी तन्हाई, दिफाई नुकसान और खत्म होती साख के बावजूद अभी भी भारतीय सरकार बज़िद है, एडमेंट है कि जंग में उन्हें फतह हासिल हुई। मगर सामने आने वाले सबूतों से यह वाज़ेह होता है कि भारत ना सिर्फ जंग हारा बल्कि भारत को बड़े पैमाने पर तबाही के अलावा नुकसान भी उठाना पड़ा। ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक पाकिस्तान फजाइया ने जिन 6 भारतीय तैयारों को गिराने से मुतल्लिक दुनिया को आगाह किया था, अब इन जहाज़ों के पायलट से मुतल्लिक तफसीलात भी सामने आ चुकी हैं। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक भारत का एक तैयारा अनंतनाग में गिरा, दूसरा तैयारा पुलवामा में गिरा, तीसरा तैयारा अखुनवर में गिरा और चौथा लड़ाका जहाज़ रामबन में गिरा और साथ ही 5वां जेट तैयारा जो है वो भटिंडा में गिरा। नाज़रीन, ज़राए के मुताबिक 5 पायलट्स में से कम अज़ कम 2 हलाक हो चुके हैं जबकि 3 जख्मी या फिर लापता हैं। भारतीय जारियत के नतीजे में मुल्क का दिफा करते हुए 40
शहरियों और 11 जवानों ने जामे शहादत नोश की है। ISPR के मुताबिक भारतीय हमलों में 40 शहरी शहीद हो चुके हैं कि जिनमें 7 खवातीन और 15 बच्चे भी शामिल हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने 10 मई को यौम मार्का हक मनाने का ऐलान करते हुए शोधा पैकेज का ऐलान भी कर दिया है। और पाकिस्तान भारत कशीदगी खत्म करवाने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप 4 रोजा दौरे पर मशरिक़ वुस्ता पहुंच चुके हैं। आज सुबह अमरीकी सदर सऊदी अरब पहुंचे कि जहां सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने उनका इस्तकबाल किया। और बतौर अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ये किसी भी मुल्क का पहला दौरा है, मगर यहाँ ये बात निहायत अहम है कि पहला दौरा होगा कि जिसमें अमरीकी सदर मशरिक़ वुस्ता का दौरा करे लेकिन इजराइल ना जाए। इससे कबल पहली दौरे सदारत में भी अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब का पहला दौरा किया था। अरब मीडिया के मुताबिक दौरे में सदर ट्रंप के हमरा अमरीकी वजीर खारजा, वजीर दिफा, आला फौजी हुक्काम और बहुत बड़ी तादाद में कारोबारी शख्सियात भी शामिल हैं। सदर ट्रंप सऊदी अरब के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर का दौरा भी करेंगे, जबकि अरब और अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दौरे का मकसद गजा में इजराइल हमास जंग पर सफारती कोशिशों को तेज करना, सऊदी अरब इजराइल ताल्लुकात, ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर गुफ्तगू, सऊदी अरब सिविलियन न्यूक्लियर प्रोग्राम के अलावा अरबों डॉलर के तजारती मुआहिदों पर दस्तखत होना शामिल हैं। अब रवा साल मार्च में नाजरीन अमरीकी सदर ने यह कहा था कि दौरा सऊदी अरब के दौरान कम अज कम 1 ट्रिलियन की बिजनेस डील होगी। इस बयान से कबल ओहदा सदारत संभालने के 4 दिन बाद डोनाल्ड ट्रंप ने सऊदी अरब से मुतालबा किया था कि सऊदी अरब अमेरिका में 1000 अरब रुपए की इन्वेस्टमेंट और सरमायाकारी करे। नाज़रीन, सदर ट्रंप ने इस उम्मीद का भी इजहार किया था कि सऊदी अरब भी अब्राहम मुआहिदे में शामिल हो जाएगा। अरब दुनिया और इजराइल के दरमियान ताल्लुकात की बहाली में फ़लस्तीन सबसे बड़ी रुकावट है। अभी तक सऊदी अरब की जानिब से इजराइल के साथ ताल्लुकात और 1000 अरब डॉलर सरमायाकारी से मुतल्लिक कोई वाज़ेह बयान सामने नहीं आया। अलबत्ता खित्ते में ईरान के असर और रसूख और इन्फ्लुएंस को काउंटर करने, इजराइल के साथ कशीदगी कम करने और सिविल मकासद के लिए न्यूक्लियर प्रोग्राम हासिल करने के लिए ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। यहाँ ये बात भी निहायत अहम है नाजरीन कि ट्रंप समझते हैं कि कुछ ममालिक ऐसे हैं कि जो अमरीकी मदद के बगैर 1 हफ्ते से ज्यादा अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकते। 3 अक्टूबर 2018 को ट्रंप ने यह बयान उस वक्त दिया था कि जब ओपेक ममालिक ने तेल की कीमतों में इजाफा कर दिया था। अमरीकी सदर ने वो बयान सऊदी अरब के साथ 110 बिलियन डॉलर मालियत के हथियारों की खरीदारी के बावजूद दिया था। 20 मई 2017 को होने वाले इस मुआहिदे के तहत सऊदी अरब अगले 10 सालों में अमरीका से 350 बिलियन डॉलर का असलहा खरीदेगा। सऊदी अरब के अलावा सदर ट्रंप कतर और अरब ममालिक के साथ 8 अरब डॉलर के दिफाई मुआहिदे करने में कामयाब हुए थे। खारजा अमूर माहिरीन इस डील को पे टू स्टे पॉलिसी करार देते हैं और इसी पे टू स्टे पॉलिसी के तहत सदर ट्रंप ने रूस यूक्रेन जंग के दौरान यूक्रेन से मुतालबा किया था कि वो अमेरिका को हथियारों के बदले 17 नायाब मदनियात और मिनरल्स दे। अब देखना यह है कि क्या सदर ट्रंप यूक्रेन की तरह सऊदी अरब पर भी इस तरह का दबाव डाल सकते हैं या डाल रहे हैं। नाज़रीन, ट्रंप वाज़ेह तौर पर अरब ममालिक से ये मुतालबा कर चुके हैं कि खित्ते के ममालिक अमरीकी जंगों का बोझ उठाएं। अब BBC तज्जिए के मुताबिक सदर ट्रंप के दौरा मशरिक़ वुस्ता का मकसद ऐसे मुआहिदे करना है कि जिनके तहत सऊदी अरब और दीगर खलीजी ममालिक का पैसा अमरीकी मुईशत की बहाली में अब इस्तेमाल हो और इसके लिए अमरीकी असलहा और साजो सामान खरीदा जाए। जहां अमरीकी सदर ट्रंप अरबों डॉलर के मुआहिदे करने जा रहे हैं, वहीं सदर ट्रंप पर कतर की जानिब से 400 मिलियन डॉलर मालियत का जहाज बतौर तोहफा कबूल करने से मुतल्लिक भी शदीद तंकीद हो रही है। डेमोक्रेट ऐसी बातों को और इस पूरे इकदाम को एक रिश्वत के तौर पर देख रहे हैं, तो मौजूदा और साबिक अमरीकी दिफाई और सिविल सर्विस एहलकारों का यह मानना है कि ऐसा करने से सदर ट्रंप अपनी सिक्योरिटी और खतरे में डाल भी रहे हैं और इस तमाम तर सिचुएशन को कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। और बज़ाहिर सदर ट्रंप तजारत और अमरीकी असर रसूख को इस्तेमाल करते हुए आलमी दुनिया पर दबाव बढ़ा रहे हैं। यही कुछ हालिया पाकिस्तान और भारत जंग के दौरान भी उस वक्त देखने में आया कि जब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान और भारत को यह धमकी दी कि अगर दोनों ममालिक ने जंग बंदी का ऐलान न किया तो अमरीका दोनों ममालिक के साथ तजारत नहीं करेगा। अमरीकी सदर तजारत यानी कि ट्रेड को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहे हैं और जंग बंदी का क्रेडिट ले रहे हैं, मगर भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी बजिद हैं कि पाकिस्तान के कहने पर अमरीका ने जंग बंदी करवाई और भारत जंग बंदी के लिए राजी हुआ। मोदी के इस दावे की नफी करते हुए वजीर खारजा इसहाक डार का यह कहना है कि जब पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की तो अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने भारतीय वजीर खारजा और मुझसे बात की और मुझे यह कहा कि भारत जंग बंदी पर राजी है, पाकिस्तान हमले रोके।
वज़ीर ख़ारजा और डिप्टी वज़ीर आज़म के अलावा वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने भी ये कहा है कि हमने फैसला किया था कि अगले मरहले में मज़ीद शिद्दत से जवाब देंगे और भारत ने एक नहीं बल्कि 4-5 ममालिक से राब्ता किया कि जंग बंदी करवाई जाए। नाज़रीन, पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगी माहौल ख़त्म हो चुका है, मगर अभी तक सिंतास मुआहिदा मुअत्तल है। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का यह कहना है कि अगर आने वाले मुज़ाकरात में आबी तनाज़ा हल ना हुआ तो भारत और पाकिस्तान के दरमियान जंग बंदी खतरे में पड़ सकती है, क्योंकि ये जंगी इक़दाम के मुतरादिफ होगा। जबकि इमरान खान भी मुतनब्बे कर रहे हैं कि मोदी कभी भी फिर से वार और हमला कर सकता है, चौकन्ना रहना होगा। हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात अता ताड़ साहब। ताड़ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। ताड़ साहब, फॉरेन ऑफिस तो ये कह चुका है कि ये जो बात की जा रही है मोदी की तरफ से कि पाकिस्तान एक सीज फायर ढूंढ रहा था एक डेस्परेशन और डिस्पेयर के अंदर, ये सरहन झूठ है, ब्लेटेंट लाई है बाय द इंडियन गवर्नमेंट। आपसे सुनना चाहूंगी, बिकॉज आप हर मरहले में इन द थिक ऑफ थिंग्स थे, कब किससे क्या बात हुई? देखिए, जो कल नरेंद्र मोदी की तकरीर थी वो एक हारे हुए प्राइम मिनिस्टर और एक नाकाम पॉलिटिशियन की स्पीच थी। उनके अल्फाज उनका साथ नहीं दे रहे थे और आपने देखा कि जब उनके मिलिट्री स्पोक्स पर्सन आए तो दुनिया गवाह है कि डी एस्केलेट करने का किसने कहा? वही मिलिट्री स्पोक्स पर्सन खातून जो चंद दिन पहले बड़े एक अपबीट नजर आ रही थी। जब पाकिस्तान ने जवाबी वार किया 10 मई को, तो आपने उनके चेहरे उतरे देखे, उनकी आवाज बैठी हुई देखी। आपने देखा कि उनके तमाम एनालिस्ट जो टीवी पर बहुत उछल उछल के बात कर रहे थे, सारे गायब हो गए। तो डी एस्केलेट करने का किसने पहली बार किसने कहा कि डी एस्केलेट करें, और किसने कहा कि हमारे 26 मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया गया है? तो जवाब बड़ा आपको क्लियर नजर आएगा कि द फर्स्ट कॉल टू डी एस्केलेशन वाज डन बाय इंडिया इन अ प्रेस कॉन्फ्रेंस जो पूरी दुनिया ने देखी। तो मैं ये समझता हूं कि भारत ने फर्स्ट कॉल, सर ये हमारे लिए बड़ी खबर है कि आप इसका दावा कर रहे हैं हमारे वफाकी वज़ीर इत्तलात के पहली कॉल डी एस्केलेशन के लिए भारत ने दी। तार साहब, क्योंकि नेशनल कमांड अथॉरिटी मीटिंग हमारी बुलाना, दैट वाज पोस्चरिंग, फिर CNN का अलार्मिंग इंटेलिजेंस से इंडिया को वार्न करने की रिपोर्टिंग करना, और फिर मोदी का न्यूक्लियर ब्लैकमेलिंग की बात करना। वेयर वाज द ब्लैकमेलिंग गोइंग ऑन? क्या ब्लैकमेलिंग हमारी तरफ से की गई? दुनिया के ममालिक को ये हमेशा कंसर्न रहता है कि जब दो एटमी मुल्क आपस में जिनके कोई तनाज़ा खड़ा हो या वो जारियत वाला मामला हो और एस्केलेशन हो, तो दुनिया के ममालिक उस पर उनकी कंसर्न होती है कि रीजन स्टेबल रहे, रीजन के अंदर एक सिक्योरिटी और सेफ्टी रहे, और ऑब्वियसली वो अपना कंसर्न एक्सप्रेस करते हैं। मगर बिकॉज देखिए, मैं एक जिम्मेदार ओहदे पर फायज हूं, इससे आगे मैं कोई बात इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि हम एक न्यूक्लियर स्टेट हैं और ये एक बड़ा सेंसिटिव सा टॉपिक है। मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि दुनिया के ममालिक को ऑब्वियसली एक नेचुरल कंसर्न होता है जब दो एटॉमिक पावर्स का कोई ऐसी मामला हो जिसमें एस्केलेशन इन्वॉल्व। तार साहब, पाक भारत जंग बंदी हो गई है, मगर अभी तक सिंतास मुआहदे की मौतली, वीज़ों की मौतली, सफ़ीरों की बेदखली, सरहदों और फ़िज़ाई हदूद की बंदिश, ये सब कुछ बदस्तूर मौजूद है। अब भारत को कश्मीर और दहशतगर्दी और पानी पर मुज़ाकरात की पेशकश है हमारी तरफ से, और हम ये कह रहे हैं कि दीज आर द इश्यूज वी नीड टू डिस्कस। लेकिन मोदी तो अपने खिताब में आज़ाद कश्मीर और दहशतगर्दी पर बात करने का सिर्फ कह रहा है, बाकी कह रहे हैं खून बहेगा तो पानी नहीं बह सकता, वहां पानी का तो जिक्र ही नहीं है। पानी के हवाले से हमारा स्टांस बिल्कुल क्लियर है। इंडस वाटर ट्रीटी को यकतरफा तौर पे उसको ना तो वो सस्पेंड कर सकते हैं, ना टर्मिनेट कर सकते हैं, ना उनकी कैपेसिटी है वाटर स्टोरेज की। तो ये एक एम्प्टी और हॉलो थ्रेट्स हैं, और हमारी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी बता चुकी है कि अगर हमारे पानी का रुख मोड़ा गया या पानी को रोका गया, उसका रिस्पांस पाकिस्तान की तरफ से आएगा। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के एलामिया में ये मौजूद है बात। तो देखिए, अभी तक तो पानी का फ्लो बिल्कुल नॉर्मल है, रिवर्स हमारे नॉर्मल लेवल पे फ्लो कर रहे हैं, और मैं ये समझता हूं कि अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक है मामला। और अगर किसी लीगल फोरम पे या बैनुल अक़वामी सतह पे इंडस वाटर ट्रीटी का मामला गया, तो भारत की वायलेशंस को देखते हुए उनकी ये नाकाम कोशिश एकतरफा तौर पे इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड करने की, ये उनके बिल्कुल गले पड़ेगी, उनको मुंह की खानी पड़ेगी। और लीगली पाकिस्तान का केस बहुत स्ट्रांग है
اور بہت پوٹنٹ طاہر ہے. صاحب رسپانس کس صورت میں آئے گا ذرا یہ وضاحت کر دیجیے. آپ کہہ رہے گلے پڑے گی, منہ کی کھانا پڑے گی, کس طرح کھانا پڑے گی, کس صورت میں یہ رسپانس آئے گا؟ یہ میں لیگلی کہہ رہا ہوں نا, میں لیگلی, دیکھیے دو چیزیں ہیں, میں لیگلی کہہ رہا ہوں. میں نے میرا پورا سینٹینس یہ تھا کہ جب معاملہ کسی لیگل فورم یا انٹرنیشنل آرگنائزیشن کے پاس گیا تو وہاں پہ لیگلی ان کے پاس کوئی جواز نہیں ہے, ان کی وائلیشن زیادہ ہیں, تو وہ بالکل لیگلی سسٹین ہی نہیں کر سکیں گے. پاکستان کا بڑا لیگل اسٹرانگ رسپانس کیس. تو ٹھیک ہے, مگر نائب وزیر اعظم ڈار صاحب کہہ رہے ہیں اٹ از اے وار کرائم اگر یہ کریں گے, تو رسپانس میں کیا ہم حملہ کریں گے اگر پانی روکا گیا؟ دیکھیے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی اس بات کو واضح کر چکی کہ پاکستان ول رسپونڈ ٹو اینی اٹیمپٹ کہ آپ نے پانی ڈائیورٹ یا روکا تو پاکستان رسپونڈ کرے گا. وہ آلریڈی پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیے میں موجود ہے. ہم نے ایک سیز فائر ریچ کیا ہے اور اس سیز فائر کے نتیجے میں مختلف ممالک دنیا کے انوالو ہوئے ہیں. اینڈ لیٹس سی ہاؤ دا سچویشن انفولڈ ان دا کمنگ ڈیز. مگر پاکستان نے اب تک کوئی سیز فائر کی وائلیشن نہیں کی, اور آنے والے دنوں میں سچویشن کیسے انفولڈ ہوتی ہے یہ دیکھنا ہوگا. اور ڈی جی ایم اوز کے لیول پہ ایک بات چیت کا دور بھی آپ نے دیکھا کہ ہو چکا ہے. لیٹس سی کہ آگے کیا معاملات چلتے ہیں. I understand it's a very fluid situation, لیکن سر آپ دو ٹوک نہیں کہہ رہے کہ ہم اٹیک کریں گے اگر انہوں نے ہمارا پانی روکا if they dare to. نہیں, دیکھیے میں نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیے میں اگر تو آپ کو کوئی ابہام ہے تو میں تو وہ ابہام دور کر رہا ہوں نا جی. میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ول رسپونڈ. انہوں نے کہا ہے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی نے, وہ ایک فورم ہے جس نے ایک فیصلہ لیا ہے اور اس نے کہا ہے کہ اگر روکا گیا, ڈائیورٹ کیا گیا تو پاکستان ول رسپونڈ. ڈی پی ایم نے بھی یہی بات کی ہے, گورنمنٹ کا آفیشیل سٹانس بھی یہی ہے. تو میں تو بطور منسٹر انفارمیشن گورنمنٹ کا آفیشیل سٹانس رکھ سکتا ہوں جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے بڑے واضح اور نہیں سر ابہام نہیں ہے, but I want more clarity. Will respond سے کیا مراد ہے؟ You can respond diplomatically, you can respond legally, you can respond militarily. So I want to know about the militarily. نہیں, دیکھیے ول رسپونڈ کا کیا مطلب ہے. ول رسپونڈ کا بڑا کلیئر مطلب ہے کہ پاکستان کے پاس بہت ساری آپشنز اوپن ہوں گی اور پاکستان اپنے لوگوں کو وہ پانی کا حق ڈینائی نہیں کرنے دے گا. ڈی پی ایم نے بھی یہی بات کی, میں بھی یہی کہہ رہا ہوں, نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بھی یہی کہہ رہی ہے. تو وہ تو بالکل واضح ہے کہ پاکستان کے پاس بہت ساری آپشن موجود ہیں کیونکہ پاکستان نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا ایک ڈیسیجن لیا ہوا ہے. اچھا طاہر صاحب, جنگ ہو گئی, اللہ کا بہت شکر ہے, فتح بھی مل گئی, صرف ہم اس کی گواہی نہیں دے رہے, پوری دنیا اس کی گواہی دے رہی ہے. مگر پاکستان کی پہلگام حملے کی تحقیقات کا مطالبہ جو ہے, کیا اس پر آپ کو بھارت آمادہ ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ کیونکہ اگر یہ تحقیقات کا مطالبہ مان لیا گیا تو پھر تو بھارت کا پورا پاکستان مخالف بیانیہ ہی ٹھپ ہو جائے گا. دیکھیے وہ اس مطالبے سے بھاگے ہوئے ہیں اور اسی مطالبے سے بھاگ کے انہوں نے اس کی آڑ میں ایک حملہ کیا جس پہ ان کو منہ کی کھانی پڑی اور اللہ کے فضل سے انہیں شکست فاش ہوئی. تو ان کے پاس تو دیکھیے کوئی جواز نہیں تھا. اور انویسٹیگیشن دیکھیے, جہاں پہ 9 لاکھ بھارتی فوج موجود ہے کشمیریوں پہ, نہتے اور مظلوم کشمیریوں پہ مظالم ڈھانے کے لیے, وہاں پہ یہ ان کا سیکیورٹی فیلئر اور انٹیلیجنس فیلئر ہے کہ وہ کوئی نہ تو اس کو سراغ لگا سکے نہ دنیا کو کچھ بتا سکے. دنیا کی تمام پبلیکیشنز نے, انٹرنیشنل میڈیا ہاؤسز نے کہا کہ بھارت ناکام رہا ہے ایویڈنس پرووائڈ کرنے میں پاکستان کے خلاف, اور یہ پاکستان پہ ایک بیس لیس ایلیگیشن لگایا گیا ہے. تو دیکھیے اب یہ وقت بتائے گا کہ وہ کیا کرتے ہیں, مگر انویسٹیگیشن سے وہ بھاگے ہوئے ہیں اور وہ نہ تو اپنا کیس ثابت کر سکے ہیں, نہ پاکستان کو جوڑ سکے ہیں, نہ انویسٹیگیشن چاہتے ہیں. جنگ میں ان کو شکست ہو چکی ہے. تو آئی تھنک مودی آلریڈی ایک بند گلی میں جا چکا ہے اور اس کی ڈومیسٹک پالیٹکس بھی تباہ ہو چکی ہے. اور کل اس کا جو ایک ہارے ہوئے پرائم منسٹر کی سپیچ تھی اس میں اور پچھلی بہار کی سپیچ میں زمین آسمان کا فرق تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا غرور خاک میں ملایا اور ہی ہیز نو فیس. تو طاہر صاحب اب irrational پلیئر ہے نا بھارت, یہ تو ثابت ہو گیا, یہ تو ہمیں سمجھ آ گئی کہ اب آپ دیکھتے ہیں ثبوت ہوتے نہیں ہیں, یونیلیٹرلی ایک سوورن کنٹری پہ حملہ کر دیتا ہے, پھر جھوٹ بولتا ہے, مس انفارمیشن پھیلاتا ہے, پروپیگنڈا کرتا ہے. سو irrational and a neighbor we can't trust. پاکستان کو بھارت کے ساتھ تو جارحیت اور جنگ کی باقاعدہ جو ہے وہ ایپیسوڈز کے لیے تیار رہنا چاہیے. یہ واضح تھا کہ بھارت نے اس مفروضے پر ڈیورنگ دس انٹائر ٹائم عمل کیا کہ شاید ہم اندرونی مسائل اور تقسیم کی وجہ سے ایک منہ توڑ جواب یا بفٹنگ رپلائی یا مناسب جواب نہیں دے سکیں گے, جو کہ غلط ثابت ہوا. لیکن طاہر صاحب, کیا اب یہ سمجھنا ضروری ہے کہ مزید جھڑپوں کے امکان کے ساتھ یہ سب سے زیادہ اہم ہو چکا ہے کہ اندر کی کچھ جو ہماری فالٹ لائنز ہیں ان کو فل فور
ہم ایڈریس کریں اور دور کریں؟ دیکھیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی قوم نے بڑے اتحاد و اتفاق کا مظاہرہ کیا، پوری قوم اکٹھی ہو گئی، اپنی فوج اور افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہو گئی، تو دیکھیے بڑا ایک اچھا ماحول پیدا ہوا ہے، قوم نے اتحاد و اتفاق کا میسج دیا، اور ہم نے بھی اپوزیشن کے حوالے سے بھی بڑا ایک مثبت کردار ادا کیا، اپوزیشن نے بھی ہمارے ساتھ مل کے دونوں ہاؤسز میں یک زبان ہو کے دشمن کو جواب دیا، تو ایک اچھا ماحول ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا کردار ادا کیا گیا ہے پاکستان کی تمام طبقات کی طرف سے، پولیٹیکل کلاس کی طرف سے، اپوزیشن گورنمنٹ الائک، تو بڑا ایک بہت بہتری آئی ہے حالات کے اندر، تو میرا خیال ہے پولیٹیکل ٹیمپریچر بھی کافی نیچے گیا ہے۔ یہ آپ کی بات درست ہے، پولیٹیکل ٹیمپریچر ابھی نیچے گیا ہے سر، اور ایک بہترین طور پہ یونٹی دکھائی دی ہے ہماری پولیٹیکل کلاس میں بھی، عوام کی طرف سے بھی، اینڈ the entire nation stood as one supporting our brave armed forces۔ مگر بتائیے دوران جنگ فوری رد عمل دینا انتہائی ناگزیر ہوتا ہے، یہ عمران خان کا بیان آ گیا اب سر جیل سے، تیسرا دن ہے آج جنگ بندی کا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جنگیں جو ہیں 60% جو ہے وہ اپنی نروز اور اعصاب پر لڑی جاتی ہیں، اور اسی لیے ایسی لیڈرشپ کا ہونا انتہائی ہے میں بقول عمران خان کی جسے قوم کی حمایت حاصل ہو، اور کوئی جو انسٹنٹلی فوری طور پر بڑے فیصلے کرنے اور کسی بھی حملے کا جواب دینے کی طاقت رکھتی ہو۔ وہ مزید کہہ رہے ہیں کہ اب حمایت جو ہے عوام کی وہ ناگزیر ہے، بڑی ضروری ہوتی ہے، اور قوم کا مورال بہت اہمیت رکھتا ہے کہ جو فوج کا سہارا بھی بنتا ہے، اس لیے میں مسلسل زور دے رہا ہوں کہ ہمیں اپنے لوگوں کو آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے اور نظام انصاف کو زندہ رکھنا ہے۔ کیا کہیں گے آپ ان کے اس تازہ ترین بیان پہ، رائٹ آن دا تھرڈ ڈے آف سیز فائر؟ دیکھیں اب who's to say کہ یہ پیغام کس نے دیا، کیوں دیا، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ میرا خیال ہے irrelevant ہے۔ ایک جنگ جیتنے کے بعد اسپرشنز کاسٹ کرنا انتہائی نامناسب ہے، اینڈ نو کامنٹس آن دس۔ آئی تھنک کہ irrelevant بیان ہے، اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنے کی کوشش ہے، تو مطلب ایک جنگ جیت لی گئی، اس کے بعد ایک تنقیدی نگاہ سے کو بات کرنا آئی تھنک اٹس ناٹ ریزنیبل۔ اچھا irrelevant بیان ہے، مگر سر اب پی ٹی آئی کے رہنما تو کہہ رہے ہیں سیز فائر کے بعد، وہ کہہ رہے ہیں اس خوشی کا اظہار کر رہے ہیں کہ دشمن کے ساتھ تو کر لی، اب ہمارے ساتھ بھی کر لیں۔ بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم سے بھی اب سیز فائر کر لیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ کمیٹی سے کون بھاگا تھا جب ہم بات چیت کر رہے تھے، اور بڑے اچھے جذبے سے کر رہے تھے، اور چاہتے تھے کہ کوئی کنسنسس ڈیولپ ہو جائے۔ اس بات چیت میں ڈیڈ لاک ہماری وجہ سے نہیں تھا، وی ڈنٹ بیک آؤٹ، وی ڈنٹ رن اوے، تو اس کا ملبہ بھی ان پہ ہے، اس کا جواب بہتر یہ خود دے سکتے ہیں۔ اور آج رؤف حسن اور علیمہ خان کا نام ای سی ایل سے ہٹا دیا گیا، تاڑ صاحب، بڑا ریلیف ہے، اٹس اے بگ ریلیف۔ عمران خان کو بھی آپ لوگ کہیں نہ کہیں اب ریلیف دیں گے، جس طرح ان کی جماعت چاہ رہی ہے کہ یہ اب ایپیسوڈز میں ہونا ہے، تو اب ادھر بھی دیکھا جائے، اب ریاست کی سوچ اس حوالے سے تبدیل ہوئی ہے؟ دیکھیں میں ایک تو علیمہ خان کے بیانات پہ اگین میں نہیں سمجھتا کہ میں کوئی کامنٹ کروں، ہاں وہ کہہ رہی ہے کیونکہ نواز مودی بالکل کی یہ ایک جنگ ہے۔ مزے کا خیز بیانات، اور اس ماحول کے اندر بھی ایک ڈیوائیڈ کی کوشش، میں تو کبھی اس ڈیوائیڈ کا پارٹ نہیں بن سکتا۔ اور دیکھیے کرپشن کے کیسز ختم کرنا، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کورٹس کے پاس معاملہ ہے سارا، تو کورٹس میں جائیں، اپنی اپیل سنوائیں۔ 190 ملین پاؤنڈ کا ملک ریاض کا کیس سب کے سامنے ہے، تو اس میں کوئی مطلب اس جنگ کا تو کوئی تعلق نہیں ہے نا اس سے، تو وہ اپنی اپیل سنوائیں، ان کی ٹرن پہ اپیل لگے گی، اس میں بتائیں کہ جی ہم نے یہ نہیں کیا، اور جو بھی اس کا فیصلہ ہے وہ عدالتوں نے کرنا۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ عطا تاڑ صاحب موجود تھے۔ بات کرتے ہیں ممبر قومی اسمبلی صاحبزادہ حامد رضا صاحب سے۔ حامد رضا صاحب بہت بہت شکریہ ساتھ دینے کا۔ سر انتہائی اہم ترین صورتحال ہے، آپ سے بات کرنا چاہوں گی، رد عمل لینا چاہوں گی وقفے کے بعد۔ پہلا بیان آگے عمران خان صاحب کا، مورال کی بات کر رہے ہیں، عوام کو آئسولیٹ نہ کیا جائے بات کر رہے ہیں۔ عطا تاڑ صاحب کا کہنا ہے یہ irrelevant بیانات ہیں، کیسز کا سامنا کرنا پڑے گا، جنگ کا کیا تعلق ہے ان چیزوں سے؟ آفٹر ویری شارٹ بریک جواب لیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ تحریک انصاف کے ممبر قومی اسمبلی صاحبزادہ حامد رضا صاحب موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ حامد صاحب ساتھ دینے کا۔ سر اپوزیشن کو سراہا گیا ہے، بار بار سراہا گیا ہے حکومت کی طرف سے، اور بالخصوص عطا تاڑ صاحب کی طرف سے، لیکن ہم سمجھنے سے قاصر ہیں۔ علیمہ خان کے بیان کا نہ 3 نہ 13 سمجھ آ رہی ہے۔ واٹ ڈز شی مین؟ بار بار کہہ رہی ہیں سر کہ نواز شریف اور مودی نے یہ ڈرامہ رچایا ہے، ہمارے 11 جوان جام شہادت نوش کر گئے ہیں، 15 معصوم ترین بچے شہید ہو چکے ہیں۔ علیمہ صاحبہ بار بار یہی بات کہہ رہی ہیں، نواز مودی ڈرامہ، یہ تک بنتا ہے سر ایٹ اے ٹائم لائک دس؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ یہ جس وقت اس بیان کی نوبت اس وجہ سے آئی جی
کہ جس وقت پوری پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ یک زبان ہو کر مودی کے خلاف بات کر رہی تھی، ہندوستان کے خلاف بات کر رہی تھی، ہم پارلیمان میں بات کر رہے تھے، ہم سڑکوں کے اوپر بات کر رہے تھے، میڈیا میں بات کر رہے تھے، اس وقت سے لے کے آج کے دن تک ابھی تک میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی ایک ایسی سنگل سٹیٹمنٹ نہیں آئی جس میں انہوں نے مودی کا نام لیا ہو، جس میں انہوں نے ہندوستان کا نام لیا ہو، اس کو کنڈیم کیا ہو، بلکہ ون سٹیپ اہیڈ اگر آپ چلیں تو ابھی تک آپ دیکھ لیں کہ ہمارے پرائم منسٹر کی طرف سے بھی مودی کا نام لے کر ابھی تک کرٹیسزم نہیں ہوا جی. اب یہ ایک بہت بڑا کوسچن مارک تھا کہ ہم وہ لوگ جو زیر عطاب تھے، پاکستان تحریک انصاف کے ساتھی، ہم ان کے تمام اتحادی، ان کا سوشل میڈیا، ہم پہ کیا کیا الزام نہیں لگا کہ ہم ہندوستان کے پے رول پر ہیں، ہم ہندوستان کے ساتھ مل کے سازشیں کرتے ہیں. لیکن اس موقع کے اوپر بھی ہم نے پاکستان کے مفاد کو مقدم رکھتے ہوئے ون سٹیپ اہیڈ جا کے عمران خان صاحب کی ڈائریکشنز کے مطابق تمام ریزرویشنز کو سائڈ پہ کیا، اور الحمدللہ افواج پاکستان اور ہمارے جو شہداء ہیں ان کے کردار کو خراج تحسین پیش کیا، ان کی قربانی کو خراج تحسین پیش کیا. بٹ ایز اف ناؤ ابھی تک ہمارے پرائم منسٹر کی طرف سے اور جو ہماری رولنگ پارٹی ہے پی ایم ایل این، اس کے بانی میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی ایک ٹھیک ہے سٹیٹمنٹ سر، ایسی قطع نہیں کلامی آئی. معاف، تو پھر سمجھ یہ آ رہی ہے کہ یہ آپ کا لیول آف انالیسز ہے پھر یہ، یعنی کہ کیوں سر ابھی عمران خان صاحب کا پیغام تو آیا ہے جو بڑا پازیٹیو ہے کہ دوران جنگ فوری رد عمل دینا انتہائی ناگزیر ہے، 60% یہ اعصاب اور نروز کی جنگ ہوتی ہے اور پوری قوم ساتھ کھڑی ہے، اور مورال کی بات کی. پھر انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آئسولیٹ نہیں کرنا چاہیے اپنے لوگوں کو، جس کو اب عطا طاہر صاحب کہہ رہے ہیں کہ irrelevant بیان ہے ایٹ اے ٹائم لائک دس. اچھا میرے بی میں آپ کو ایک بات عرض کروں جی، میں تو عطا طاہر صاحب کی کسی بات کو رسپونڈ نہیں کرتا، نارملی میرا مزاج نہیں ہے، میں افراد دیکھ کے ہمیشہ رسپونڈ کرتا ہوتا ہوں. مجھے عطا طاہر صاحب یہ بتا دیں کہ آج جو اتنا ایک پازیٹیو بیان اڈیالہ جیل سے جاری ہوا جس میں قوم کے کردار کو خراج تحسین پیش کیا گیا، پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کو عمران خان صاحب کی طرف سے خراج تحسین پیش کیا گیا اس بات پر کہ وہ افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوئے، انہوں نے ایک بیانیہ بنایا. جب ایک اتنا پازیٹیو بیان آیا تو یہ موصوف جو یہ فرما رہے ہیں کہ یہ بیان irrelevant ہے، تو میں پھر آپ سے ایک چھوٹی سی بات عرض کروں جی. جس وقت جوائنٹ ریزولوشن آیا نیشنل اسمبلی کے اندر، تو جو ریزولوشن سینٹ سے پاس ہوا تھا وہی ریزولوشن تھا جو نیشنل اسمبلی میں آیا. تو ہم نے ایک شرط رکھی تھی، ہم نے کہا کہ ہم وہاں پر جو تقاریر کریں گے وہ لائیو براڈ کاسٹ ہوں گی، اور وہ تقاریر پاکستان کی قومی سلامتی سے متعلقہ ہوں گی، ہندوستان کے گھنونے کردار سے متعلقہ ہوں گی. ود آل ڈیو ریسپیکٹ میں آپ کو عرض کروں جی کہ اپوزیشن کی ان اسپائٹ آف دیئر کمٹمنٹ، اپوزیشن کی 5 تقاریر تھی، کوئی ایک تقریر لائیو براڈ کاسٹ نہیں ہوئی. آپ میری تقریر اٹھا کے دیکھ لیں، اٹ واز آل اباؤٹ دا گھنونا کردار آف مودی. وہ جو راسکل ایک تھا جس نے پوری دنیا کا اور اس کانٹیننٹ کا جو امن تھا وہ داؤ پہ لگا دیا تھا، اٹ واز اباؤٹ ہم، اٹ واز اباؤٹ انڈیا، اٹ واز اباؤٹ وہ جو انہوں نے ایک فالس فلیگ آپریشن کیا پہلگام کے بارے طور میں. پہ سر پاکستانیت سامنے تو پھر ہوگی، مجھے لیکن سر سوری ٹو کٹ یو شارٹ آن ٹائم، آپ اس پورے نظام کے خلاف ہیں، لیکن اس حکومت نے اور اس فوج نے ایک جنگ جتوا دی ہے ہمیں، وچ از اے فیکٹ. اب ٹینیور بھی پوری ہوگی اس حکومت کی سکون کے ساتھ، اور اب جنگ جیت کے جس لیجیٹیمیسی کے اوپر آپ سوال کرتے تھے وہ کیا نان ایشو نہیں اب بن جائے گا سر؟ اچھا مہر بی بی میں آپ کو ایک بات عرض کروں جی، آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ یہ جنگ جو جیتی ہے ہم نے وہ اپنی افواج پاکستان کے جوانوں کی شہادتوں سے، ہمارے سویلینز کی شہادتوں کی خون کی برکت سے، ہمارے غازیوں کی سٹرگل کی وجہ سے، اور پورے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز کے یک زبان ہونے کی وجہ سے جیتی ہے. میں اگر آپ کو اپنی پولیٹیکل وابستگی سائڈ پہ رکھ دوں نا، آپ دونوں تقاریر ہمارے پرائم منسٹر کی اٹھا لیں اور مجھے یہ بتائیں کہ اس کے اندر کوئی جنگ والی بات ہے تھی، کوئی ایک لفظ ہندوستان سے متعلقہ تھا؟ یہ جو پاکستان کا انٹرنل معاملہ نا، پولیٹیکل معاملہ، دیکھیں ہم بعض اوقات قومی سلامتی کے معاملات کو انٹرنل معاملات کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس قسم کا خدشہ ہماری قومی سلامتی کو درپیش تھا مودی کی وحشیانہ اپروچ کی وجہ سے، جو کہ ابھی بھی ختم نہیں ہوا، مارک مائی ورڈز، میرا اس پروگرام کا ریکارڈ ضرور رکھیے گا،
وہ بے شرم گھٹیا اور قاتل آدمی اس کو جو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے پورے انڈیا کے اندر، وہ اللہ نہ کرے دوبارہ کوئی نہ کوئی بے شرمی کی حرکت کرنے سے باز نہیں آئے گا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ یہ پوری قوم کے یک زبان ہونے کی وجہ سے یہ جنگ جیتی گئی ہے۔ اگر ہمارا معاشرہ تفریق کا شکار ہوتا تو یہ جنگ آپ کی فوج جنگ کب جیتی ہے؟ جب پوری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ تو سر، بیرسٹر گوہر بھی کہہ رہے ہیں کہ اب سیز فائر ادھر بھی کر لی جائے، آپ چاہتے ہیں کہ ایک سیز فائر آپ سے بھی ہو جائے؟ کون نہیں چاہے گا جی؟ دیکھیں، میرٹ کے اوپر ہم بات کر رہے ہیں، ہم کوئی اس کے اندر کوئی منت ترلے والی بات نہیں ہے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت پولیٹیکل سٹیبلٹی کی ضرورت ہے۔ اگر عمران خان صاحب کو باہر لایا جاتا ہے، ایک اے پی سی کا انعقاد کیا جاتا ہے، پاکستان کی ساری پولیٹیکل لیڈرشپ یک زبان ہو کے ایک بیانیہ ترتیب دیتی ہے، اور پاکستان کا کوئی بھی بیانیہ پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر عمران خان کے بغیر ترتیب نہیں دیا جا سکتا، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل سیز فائر ہونا چاہیے۔ اچھا، ہماری لڑائی جو ہے سیاسی لڑائی ہے، یہ میں بھی ذہن میں رکھیے گا۔ ہماری لڑائی اسلحے کی لڑائی نہیں ہے۔ ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہوا، بڑا جبر ہوا، ریاستی فسطائیت ہوئی، لیکن ہم نے نہ اسلحہ اٹھایا نہ اسلحہ اٹھائیں گے۔ یہ ہماری سیاسی لڑائی تھی، یہ ہمارے نقطۂ نظر کے مختلف ہونے کی لڑائی تھی۔ تو سیاسی لڑائیاں تو چلتی رہتی ہیں نا۔ آپ کی ڈیموکریسی کے اندر آپ یہ نہیں کہتے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز اپنے تمام پولیٹیکل ڈفرینسز کو یا اپنے پوائنٹس آف ویوز کو ختم کر کے تو وہ پرماننٹ ایک ٹیبل پر بیٹھ جائیں۔ یہ انٹرنل پولیٹیکل ہماری جو لڑائی ہے، یہ پاکستان کی قومی سلامتی سے ایک ٹوٹلی ڈفرنٹ ایشو ہے۔ بٹ میں آج آپ کے پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے اگر تمام پولیٹیکل پارٹیز کا، تمام یوتھ کے کردار کو اپریشیٹ کیا ہے تو ان کا یہ بیان خوش آئند ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس بیان کے تناظر کے اندر ہی اگلی پالیسی بھی ترتیب دی جائے گی۔ سر، ایکس بھی کھل گیا ہے پوری دنیا کے سامنے، پاکستان کا ہر شہری جو ہے وہ پولیٹیکل لائن سے مبرہ ہو کے پاکستان کا دفاع کرتا رہا۔ ایکس کو کیا، آپ کا کیا رائے ہے آپ کی کہ کیا کھلا رہنا چاہیے؟ جی ایکس بالکل، آپ یہ تو اب مقصد ہے کہ وہ جس طرح کبوتر بلی کو دیکھ کے آنکھیں بند کرتا ہے، اگر میں اس کو ڈینائی کروں تو میری یہ بات صحیح نہیں ہوگی۔ ایکس بالکل کھلا، اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کے واریئرز نے جس طرح انڈیا کی طرف اپنی توپوں کا رخ کیا، جس طریقے سے انہوں نے جواب دیا، وہ اگر ہم وداؤٹ فیکٹس اینڈ فگرز، ڈاکومنٹری ایویڈنسز کے بعد بغیر بات کریں تو پھر یہ لگے گا کہ جی ہر کوئی اپنی بات کر رہا ہے، لیکن اس کے تو فیکٹس اینڈ فگرز آپ کے سامنے آ چکے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا واریئرز نے 80% کے لیڈ کے ساتھ انڈیا کو منہ توڑ جواب دیا، اور ایکس کھلا، بالکل کھلا جی۔ میں سمجھتا ہوں کھلا رہنا چاہیے جی۔ اب دیکھیں، یہ بعض اوقات جس وقت آپ ایک ملک کے اندر سیاسی عدم استحکام کا شکار ہوں، پولرائزیشن بہت بڑھ چکی ہو، دونوں جو نقطہ نظر ہیں وہ اپنی انتہاؤں کو چھو رہے ہوں، میں جنگ کو بلیسنگ نہیں کہتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ تمام پولیٹیکل لیڈرشپ کا جو کردار ہے، جو ان کا ویٹ ہے، جو ان کا سٹریچر ہے، اس کو ریالٹیز کے مطابق ایکسپٹ کرنا چاہیے، اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔ صاحبزادہ حامد رضا ہمارے ساتھ موجود تھے، کہہ رہے تھے ایکس کو کھلا رہنا چاہیے۔ 80% پی ٹی آئی سوشل میڈیا واریئرز نے لیڈ کیا دفاع کو، اور کہہ رہے تھے کہ بڑا ایک مثبت بیان دیا ہے جیل سے عمران خان نے، لیکن گلہ ان کا یہ ہے کہ نریندر مودی کا نام نہیں لیا۔ ایکس پر ہی پورے پاکستان کے ہر شہری نے دفاع کیا ہے، پاکستان کا موقف سامنے رکھا ہے، لیکن دوسری طرف ایکس کے اوپر غازہ کی ٹریجڈی اور ایک لائیو جینوسائیڈ بھی ہمارے سامنے انراول ہوئی ہے۔ ناظرین، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سعودی عرب کے دورے پر ہیں، جس طرح آپ کو ہم نے ابتدائیے میں بتایا، اور اب سے کچھ دیر قبل صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بیان جاری کیا ہے کہ غزہ ایک ڈرونا خواب ہے کہ جسے جلد ختم ہونا چاہیے، اور اس سے قبل صدر ٹرمپ غزہ کو مشرق وسطیٰ کا ریویرا جو ہے واٹر فرنٹ پارک بنانے کا خواب دیکھ چکے ہیں۔ آج غزہ ہزاروں بچوں اور معصوم جانوں کی قربانی دے کر اپنی بقا کی جنگ لڑ رہا ہے، اور کسی صورت ایک قدم پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے۔ ناظرین، عالمی ادارے خبردار کر رہے ہیں کہ غزہ میں قحط تیزی سے پھیل رہا ہے، اور اگر جنگ بندی نہ کی گئی صورتحال انسانی المیے کو جنم دے گی۔ اقوام متحدہ کی ریلیف ادارے UNRWA نے یہ خبردار بھی کیا ہے کہ اگر فوری طور پر غزہ میں خوراک نہ پہنچائی گئی تو پوری کی پوری ایک نسل کے بچے مستقل طور پر متاثر ہو سکتے ہیں۔ اقوام متحدہ کی ہی انٹیگریٹڈ فوڈ سیکیورٹی فیس کلاسیفیکیشن کی تازہ ترین جائزے کے مطابق ناظرین، غزہ قحط کے قریب پہنچ چکا ہے۔ اب 22% آبادی فیز 5 یعنی کہ تباہی کی حالت میں ہے۔
और उनके पास खुराक मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है, यानी कि 71 बच्चे और 17,000 माएँ फौरी तौर पर शदीद ग़ज़ाई किल्लत के इलाज की मोहताज हैं। गज़ा के बासी थक चुके हैं, भूखे हैं, और अगर उन्हें इमदाद ना पहुंचाई गई तो लोग बीमारी से नहीं बल्कि भूख से मर जाएंगे। और इजराइल भूख को बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है। इंटरनेशनल कमेटी ऑफ द रेड क्रॉस के शहरियों को जानलेवा खतरात का सामना है और इस सूरत हाल को मजीद गंभीर होने से बचाना चाहिए। मिस्री बॉर्डर पर हज़ारों टन खुराक, हज़ारों टन तिब्बी इमदाद, हज़ारों टन नेसेसिटीज़ अशिया ज़रूरिया के ट्रक गज़ा में दाखिल नहीं होने दिए जा रहे। नाजरीन, इजराइल इन्हें रोके हुए है। इजराइल ने दोबारा गज़ा पर बमबारी शुरू कर दी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान गज़ा में कम अज़ कम 40 अफराद जाम शहादत नोश कर गए हैं। और आज ही फ़लस्तीन के मारूफ फोटोग्राफर, वॉर जर्नलिस्ट हसन असली भी इजराइल के फ़ज़ाई हमले में ज़िंदगी की बाजी हार चुके हैं। हसन जो हैं वो एक माह पहले इजरायली फ़ज़ाई हमलों में ही शदीद ज़ख्मी हुए थे। नाज़रीन, अस्पताल में मौजूद थे एंड ही किस शिद्दत और ख़ूबसूरती से उन्होंने एक एक लम्हा दुनिया तक पहुँचाया है टू मेक अस रियलाइज़ कि जेनोसाइड है, ये जेनोसाइड किस तरह प्ले आउट हो रही है। और फिर अस्पताल के बिस्तर में लेटे हुए भी, इलाज में भी उन्होंने कहा मुझे इधर ही मार दिया जाएगा, और हुआ यही कि उनको भी शहीद कर दिया गया है। थोड़ा सा वक्फा लेते हैं, we're gonna be right back, stay with us। चार साल कबल एक सफाक कत्ल, ट्रायल कोर्ट में कातिल ज़ाहिर जाफर को सजाए मौत का हुक्म। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील, मगर मुजरिम की सजाए मौत बरकरार। सजाए मौत के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील। और आज नूर मुकद्दम का मुकदमा मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में सुना गया। नूर मुकद्दम की मौत की कहानी नहायत तकलीफ दे है, क्योंकि तिब्बी मौत नहीं थी। कफन में लिपटी नूर का सर तन से जुदा था। ये कोई नागहानी हादसा नहीं था, बल्कि वहशियाना कत्ल का एक दिल दहला देने वाला वाक़या है। मगर गुज़िश्ता 4 साल से नूर मुकद्दम का इंसानियत सोज कत्ल अदालती हाथों में इंसाफ की तकमील का मुंतज़िर है। आज सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने अपीलों पर समाअत की। मुजरिम ज़ाहिर जाफर के वकील सलमान सफदर अदालत में पेश हुए और मजीद दस्तावेजात जमा कराने के लिए समाअत मुलतवी करने की इस्तदा की। नाज़रीन, जस्टिस हाशिम काकड़ ने इस्तफसार किया कि आप अदालत में मौजूद हैं तो इल्तवा क्यों दें। सलमान सफदर ने जवाब दिया कि ज़ाहिर जाफर जहनी मरीज है। इस नुक्ते को तो अदालतों ने अक्सर नजरअंदाज किया है। कुछ दस्तावेजात जमा कराना चाहता हूं कि जिससे केस अक्सर तब्दील हो जाएगा। वकील सफाई ने दलील दी कि अदालतों ने सुप्रीम कोर्ट के जारी करदा फैसलों को भी नजरअंदाज किया है। दौरान समाअत जस्टिस बाकिर नजफी ने इस्तफसार किया कि क्या जहनी मरीज होने का नुक्ता ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट में उठाया गया था। सलमान सफदर ने जवाब दिया कि ट्रायल कोर्ट और हाई कोर्ट ने इस नुक्ते को नजरअंदाज किया था। जस्टिस हाशिम काकड़ ने रिमार्क्स दिए कि ये नुक्ता तो आप आज भी उठा सकते हैं, अलग दरख्वास्त देने से क्या होगा। अदालत का कहना है कि हमारी अदालत में केस जज या वकील के मरने पर ही मुलतवी होता है। 20 साल डेथ सेल में रहने वाले को बरी करें तो वो क्या सोचता होगा। मुलजिम बरियत के बाद हमारे सामने हो तो फाइल उठाकर हमारे मुंह पर मारे। जस्टिस हाशिम काकड़ का कहना था कि कसूर सिस्टम का नहीं, हमारा है जो गैर जरूरी इल्तवा देते हैं। आपने जो दरख्वास्त देनी है दे दीजिए, इस पर फैसला कर लेंगे। सलमान सफदर ने मौकफ अपनाया कि आज तक मुलजिम की ज़हनी हालत जानने के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील नहीं किया गया, जबकि वकील मुद्दई शाह खावर का दलाइल देते हुए कहना था कि इस दरख्वास्त की भरपूर मुखालिफत करता हूँ। जस्टिस बाकिर नजफी ने रिमार्क्स दिए कि दरख्वास्त आने तो दीजिए, फिर मुखालिफत कर लीजिएगा। फ्रीकैन के इत्तफाक राय से समाअत 19 मई तक मुलतवी कर दी गई है। नाजरीन, और सुप्रीम कोर्ट ने आइंदा समाअत पर फ्रीकैन के वकला को मुकम्मल तैयारी के साथ आने की हदायत जारी की हैं। 2021 में नाजरीन ईद उल अजहा से एक रोज कबल टीवी चैनल्स पर नूर मुकद्दम के कत्ल की खबर नशर हुई। चंद घंटों में ही इस कत्ल की अफसोसनाक डिटेल सामने आने लग गई। पुलिस इस्लामाबाद F7 में मौजूद मुकदमे के मरकजी मुलजिम ज़ाहिर जाफर के घर पहुंची तो मुलजिम मौके पर मौजूद था। नूर मुकद्दम के वालिद साबिक सफारतकार डिप्लोमेट शौकत मुकद्दम की मुद्दत में दर्ज FIR के मुताबिक घर के अंदर जाकर देखा तो मेरी बेटी को बेदर्दी से तेज धार आले से कत्ल करके उसका सर जिस्म से काट कर अलग कर दिया गया था। सर तन से जुदा करके कत्ल करने की तफसील दिल दहला देने वाली थी। नाजरीन, लेकिन जूं जूं केस की तहकीकात आगे बढ़ी तो नूर मुकद्दम की मौत की डिटेल्स मजीद करबनाक तफसीलात के साथ सामने आना शुरू हो गई और उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान की जानिब से इस कत्ल का नोटिस भी लिया गया और पुलिस को जो है वो साइंसी बुनियादों पर इन्वेस्टिगेशन करने का हुक्म दिया गया। इस मुकदमे में 12 मुलजिमान के जिनमें ज़ाहिर जाफर के वालिद जाकिर जाफर, उनकी वालदा असमत आदम जी, घर में मौजूद 3 मुलाजिम और थेरेपी वर्क्स नामी कंपनी के मालिक और इस कंपनी से मुंसलिक 5 रुकनी
जो टीम थी, इन सबको गिरफ्तार कर लिया गया। नूर मुकद्दम केस में सबसे बड़ा इंकशाफ फोरेंसिक लैब की डीएनए रिपोर्ट के बाद सामने आया कि जिसमें इस बात की तस्दीक हुई कि कत्ल से कबल मरकजी मुलजिम ज़ाहिर जाफर ने मकतूला का रेप किया था। मुकदमे की समाअत के दौरान मरकजी मुलजिम ज़ाहिर जाफर ने अदालत में कई रूप बदले। कभी वो ज़हनी मरीज बन गए, कभी बीमार लाचार हो गए। मुलजिम ज़ाहिर जाफर को एक दिन स्ट्रेचर पर अदालत में पेश किया गया, एक मरतबा पुलिस एहलकार कुर्सी पर बिठाकर उसे कमरा अदालत में लेकर आया। इससे कबल होने वाली मुकदमे की समाअत के दौरान पुलिस एहलकार ने मुलजिम ज़ाहिर जाफर को सहारा देकर भी कमरा अदालत में एक दफा पेश किया, जबकि उनकी तमाम तर मेडिकल रिपोर्ट्स में उन्हें तंदुरुस्त करार दिया गया और माहिर नफ्सियात ने भी उनका मुआयना करके उन्हें फिट करार दिया। नाज़रीन, पुलिस की जानिब से तहकीकात के आगाज में ही ये हकीकत सामने आ चुकी थी कि जब मुलजिम को जाए वक़ुआ यानी कि उसी के घर से गिरफ्तार किया गया तो उसकी ज़हनी हालत मुकम्मल तौर पर नॉर्मल थी और वो पूरी तरह अपने होशो हवास में था। बादज़ां ट्रायल कोर्ट ने फैसला जारी किया। तहरीरी फैसले अदालत की जानिब से दो टोक अल्फाज में कहा गया कि 8 दिसंबर को भी मुलजिम ज़ाहिर जाफर का तिब्बी मुआयना हुआ और इस दौरान कोई शवाहिद नहीं मिले कि मुलजिम का ज़हनी तवाज़ुन, जो मेंटल बैलेंस है, वो ठीक नहीं है। फिर नेज़ मेडिकल बोर्ड तश्कील देने की दरख्वास्त के साथ ज़ाहिर जाफर का कोई साबका मेडिकल भी नहीं लगाया गया, अटैच किया गया, जो ज़ाहिर करता हो कि उन्हें इस नौयत का कोई मसला नहीं है। अब ट्रायल कोर्ट ने 24 फरवरी 2022 में ज़ाहिर जाफर को कत्ल का इल्ज़ाम साबित होने पर सजाए मौत सुनाए जाने के साथ साथ रेप के इल्ज़ाम के तहत भी 25 साल कैद बामुशक्कत और अगवा का जुर्म साबित होने पर 10 साल कैद जबकि 2 लाख रुपए जुर्माने की सजा सुनाई थी। इसी केस में अदालत की तरफ से ज़ाहिर जाफर के मुलाजिमीन को 10-10 साल कैद की सजाएं भी सुनाई गई हैं। नाज़रीन, 13 मार्च 2023 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नूर मुकद्दम कत्ल केस के मरकजी मुजरिम ज़ाहिर जाफर की सजाए मौत के खिलाफ अपील ना सिर्फ मुस्तरद कर दी थी बल्कि रेप के जुर्म में उन्हें दी गई सजा में भी इजाफा कर दिया था। मुलजिम ज़ाहिर जाफर ने सजा के खिलाफ एक बार फिर अपील की और अब ये अपील मुल्क की सबसे बड़ी अदालत में की गई है कि जिसकी पहली समाअत आज हुई है। बट द क्वेश्चन रिमेन्स कि चाहे सारा इनाम हो जिसका कत्ल चंद हफ्तों बाद ही सामने आया नूर मुकद्दम के, इनके वालिदैन, इनके ख़ानदान आज भी इंसाफ ढूंढ रहे हैं इस सिस्टम के अंदर। They're going through these details and living the murder of their girls on a daily basis. आज के लिए इतना ही। Good night, अल्लाह हाफ़िज़।